अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग JNK। इस्तकबाल आप सबका मॉर्निंग शो के इस शो में। और नाज़रीन मोहतरम, प्रोग्राम का आगाज़ इस दुआ के साथ करना चाहें कि आज का दिन हम सब के लिए कामयाबी और कामरानियों का दिन साबित हो। ज़िंदगी के हर मोड़ पर आपको ढेर सारी खुशियाँ मिले, अच्छी सेहत मिले, आमीन या रब्बुल आलमीन। आज के शो में मैं मसूद मुंतज़र और मुनीर डार आपके मेज़बान रहेंगे और उम्मीद करते हैं कि हमारे सभी नाजरीन खैरियत से होंगे। प्रोग्राम का आगाज़ एक नहायत एक खूबसूरत बात से करना चाहेंगे। कहते हैं कि कामयाबी का राज जो है वो हमेशा मेहनत में पोशीदा होता है। वही शख्स ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करते हैं जो उसके लिए जद्दोजहद करते हैं, उसके लिए मेहनत करते हैं, और कामयाबी उन्हीं के कदम चूमती है। अब जो भी काम मेहनत के साथ सरंजाम दिया जाता है उसका नतीजा और फल भी मीठा ही होता है। एक मगरबी मुफक्किर का कौल है कि कोई भी जादू टोना आपको कामयाबी की तरफ नहीं ले जा सकता मां सिवाय मेहनत के। सबक सदर मुल्क के सबक सदर बहल पाए महक़िक़ त साइंसदान APJ अब्दुल कलाम सोबन कौल छु कि मेहनत वरे कहाँ ते काम हासिल करन या कुन ते चीज़ तवक्को थावन छु फजूल। ये इंसान मेहनत करे तेली हेक सु कामयाब सपदे। तलमदार कश्मीर रहमतुल्लाह अलैह छु फरमावान युस कर गोंगुल सुई कर क्राव, यानी युस मेहनत करे, युस तम बापत कोशिश करे, सुई छु कामयाबी मंजिल प्रावान। याज़ साहब। बिल्कुल जनाब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, आप सबका इस्तकबाल आपके इसके अपने प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK में। मसूद साहब बात कर रहे थे मेहनत की, और मेहनत के सिवा कोई भी चारा नहीं होता है अगर आपको लॉन्ग टर्म में सक्सेस या कामयाबी देखनी हो या उसका मज़ा चखना हो। और मसूद साहब, इस प्रोग्राम के ज़रिए से हम भी मेहनत करते हैं कि हम अपने नाज़रीन तक मुख्तलिफ़ वैराइटीज़ पहुँचाएँ, चाहे वो नगमे की सूरत में हो, चाहे वो इस मेहमान की सूरत में हो। तो आज हमारे नाज़रीन के लिए मुझे लगता है एक खूबसूरत सा नगमा रखा है हमने। बिल्कुल खूबसूरत नगमा तो हमारे इस प्रोग्राम का जो फॉर्मेट है उसमें हमने शामिल रखा है, क्योंकि आगाज़ हम एक खूबसूरत नगमे से ही करते हैं। और कोशिश अब हमारी ये रहती है कि हर तरह की जो मौसीकी के जो रंग हैं उसे अपने नाज़रीन तक पहुंचाए। कल हमने लोक संगीत, लोक फोक जो हमारे यहाँ का अब्दुल रशीद हाफिज़ साहब का कलाम पेश किया था, उनकी आवाज़ में एक नगमा हमने प्रोग्राम के आगाज़ में अपने नाज़रीन को दिखाया था। आज हमने डोगरी नगमे का इंतखाब किया है, बहुत खूबसूरत, क्योंकि जम्मू कश्मीर की बात होती तो आज जम्मू लिए चलते हैं, आपको एक डोगरी नगमा आपको दिखाते हैं। आइए देखते हैं जम्मू की सौगात, जो जम्मू का ये नगमा है, जो वहाँ की जो ज़बान है डोगरी, उसी ज़बान में नगमा, इसी से आगाज़ करते हैं और फिर प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं।
ਚਾਰੇ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਲੱਕੀ ਨਹੀਂ ਚੜਾਉਂਦੇ ਹੋ ਲੱਕ ਬੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਲੱਕੀ ਨਹੀਂ ਚੜਾਉਂਦੇ ਹੋ ਲੱਕ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ जी नाज़रीन मोहतरम, सूरज सिंह की आवाज़ में खूबसूरत नगमा भी डोगरी आप देख रहे थे। सूरज सिंह किसी तारुफ के मोहताज नहीं, एक बहुत बड़ा नाम है जब हम डोगरी मौसीकी की बात करते हैं। आप ये अपना फेवरेट शो देखते रहिए, इसमें भी हम आपको मौसीकी जो मुख्तलिफ रंग है हमारी इस यूटी के वो आप तक पहुँचाते रहेंगे। अब आपको इंतज़ार होगा आज के मेहमान का। तो जैसा कि आप जानते हैं कि जिस तरह से बर्फ़बारी यहाँ पे हुई, भारी बर्फ़बारी जिस तरह से हुई, और जिस तरह से बर्फ़बारी में अक्सर ये देखा जाता है कि सड़कों से जो है इस मौसम में, जो कि इस मौसम का ख़ासा भी है, और उसके साथ साथ जो बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी होती हैं कि बर्फ़ हटाने का बहुत बड़ा मसला होता है। बल्कि यूँ कहें कि एक जो राब्ता सड़कों से, शाहराहों से जो बर्फ़ हटाने का काम है, ये कारदाद वाला मामला है, तो बेजा ना होगा। हर चंद के इसके लिए कई सारे जो है महकमे जो हैं और कई सारी एजेंसियाँ जो हैं इसके लिए ज़िम्मेदार हैं। तो इसी ताल्लुक़ से आज हमने सोचा, क्योंकि चले कलां की दूसरी बर्फ़बारी भी रही और इसी तरह से जो बर्फ़बारी का जो सिलसिला अभी तो मौसम की शुरुआत ही है उससे विंटर्स की, कि विंटर्स में किस तरह की जो परेशानियां रहती हैं, तो बर्फ़बारी में जो एक मसला रहता है कि सड़कों से बर्फ़ हटाने का, ये भी एक बहुत बड़ा मामला है। तो आज हमने सोचा कि इसी ताल्लुक़ से पूरी जानकारी लें और महकमे के बारे में भी जानें, जिस महकमे का आज हमने इंतखाब किया, क्योंकि उनका भी एक अहम रोल बनता है जब हम इस ताल्लुक़ से बात करते हैं, बर्फ़ हटाने के ताल्लुक़ से बात जब होती है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं आज मैकेनिकल डिपार्टमेंट के बारे में। आज हमारे साथ है चीफ इंजीनियर मैकेनिकल कश्मीर रशीद अहमद डार साहब। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका इस्तकबाल गुड मॉर्निंग जिनके के इस शो में। हालांकि इस प्रोग्राम में हमारी ये कोशिश रहती है कि हमेशा कि हम वक्त के साथ साथ, ज़रूरत के साथ साथ जो हम अपने मेहमान को बुलाएं, और आजकल हमने मुनासिब समझा कि इस ताल्लुक़ से जानकारी दें कि बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं कि भाई किस तरह की तैयारियां रहती हैं जब भी बर्फ़बारी होती है। कि आम तौर पर हमें यही लगता है कि शायद यहाँ से बर्फ़ नहीं हटाएगी तो शायद कोई काम नहीं कर रहा है, सिलसिला शुरू हो जाता है बर्फ़, तो हर कोई चाहता कि उसका एरिया जो है वहाँ पे बर्फ़ नहीं हुई तो शायद कहीं से बर्फ़ नहीं हटी। हालांकि इसमें जो बहुत सारे मामलात भी रहते हैं, चाहे बिजली की हम बात करें तो बिजली गुल हो जाती है क्योंकि तरसीली लाइंस को काफ़ी नुकसान पहुंचता है, या इसी तरह अबूर मरूर जो है वो काफ़ी जो मुतासिर रहता है। तो पहले हम आपसे जानना चाहेंगे, इससे पहले कि हम इस ताल्लुक़ से बात करें, मैकेनिकल डिपार्टमेंट के ताल्लुक़ से बात करें, पहले मैं अपने बारे में हमारे नाज़रीन को बताएं। मैं रशीद अहमद, चीफ इंजीनियर मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट। जी। मैंने जुलाई 2020 से ये ओहदा संभाला है। जी। तो जो ही मैंने ये ओहदा संभाला तो मतलब जो हमारा डिपार्टमेंट में बहुत सारी एक्टिविटीज़ मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के ज़िम्मे है, तो मगर जो चीज़ सबसे पहले आती है और जो मुझे समझाई गई वो स्नो क्लियरेंस के इससे, क्योंकि स्नो क्लियरेंस ही हमारा मतलब वो फेस है या इंटरफेस है पब्लिक के साथ, तो जिसमें पहचान हमारी है हमारे डिपार्टमेंट की। बाकी एक्टिविटीज़ का उतना लोगों में वो जानियाबी नहीं है जितनी स्नो क्लियरेंस की। तो मैं पहले दिन से ही इस बारे में हमारी तैयारी ओवर द टाइम जो हमारे डिपार्टमेंट ने शुरुआत की है, इसमें मैं आपको इस तरह समझाऊं कि 1987 से ये जो सिलसिला चला है स्नो क्लियरेंस का, मैकेनाइज्ड स्नो क्लियरेंस का, तो कुछ 6-7 गाड़ियों से ये सिलसिला शुरू किया गया था। फिर 1989 में एक्चुअली ना बड़े पैमाने पर ये गवर्नमेंट ने ये जिम्मेवारी इस डिपार्टमेंट को रखी कि जो कि भी यहाँ की रोड कनेक्टिविटी है ड्यूरिंग विंटर, जब बर्फ़बारी ज़्यादा हो जाती है आफत की सूरत में या कुछ, तो इसको हैंडल करने के लिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट ही के पास सारा इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा। मैं कथा कलामी की माफ़ी चाहूँगा, उस पर तो मशीनरी पे तो हम बाद में आएंगे, क्योंकि पहले सबसे बड़ी बात जो ये है कि अक्सर जो लोगों को ये शिकायत रहती है कि जो मेन जो शहर श्रीनगर है या जो मेन शहराएँ जो है वहाँ से तो बर्फ़ हटाई जाती है, जो बाकी जो सड़कें हैं, राब्ता सड़कें हैं या डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर्स की बात करिए, उनके जो अंदरूनी जो बाकी जो रास्ते वहाँ से बर्फ़ हटाने में काफ़ी देर लगती है, काफ़ी देर के बाद उस पर काम शुरू होता है। ये कहाँ तक सही है? असल में जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट हमारी जो रोड कनेक्टिविटी है टोटल लेंथ
it is road network is around 15,000 kilometers. 15,000 किलोमीटर में जो स्कोप बनता है मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट का स्नो क्लियरेंस के लिए वो है अराउंड 8,000 किलोमीटर के अराउंड. जो बाकी 7,000 है या उससे ज़्यादा भी हो सकता है, उसमें हमारा R&B डिपार्टमेंट, हमारा PMGSY की जो सड़कें बनती है, या जो फिर म्यूनिसिपलिटीज़ होती हैं, अर्बन लोकल बॉडीज़ होती हैं, टाउन एरियाज़ होती हैं, तो जब लोगों की तरफ से मतलब जो डिससेटिस्फेक्शन ये है विच इज़ यूजुअली ये आती हैं कि लोकल लेन्स जो रेजिडेंशियल एरियाज़ में कॉलोनीज़ हैं, लेन्स हैं, लिंक रोड्स हैं, तो वहाँ से आती हैं. तो मेरा डिपार्टमेंट जो है अपने काम को बहुत ही प्रोफेशनल अंदाज से जिम्मे लेता है जी. कुछ कोताही हो सकती है, वो सिचुएशनल चैलेंजेस क्या हो सकते हैं या क्या ये, मगर हमारा डिपार्टमेंट बड़े प्रोफेशनल हिसाब से जो स्कोप में है हमारा बेसिकली जो रोड्स का ये है, जो रोड हमें इंटरेस्ट किए गए होते हैं क्लियरेंस के लिए, एक पूरा एक्शन प्लान बनता है. हर किसी रोड का एक मैप होता है, उस रोड पर कौन सी गाड़ी हमारी लगेगी, उसका ड्राइवर कौन होगा, उसके साथ जेई कौन होगा, उसके कॉन्टैक्ट डिटेल, ये प्रिपरेशन हम 2 महीने पहले ही सितंबर से ही हम ये प्रिपरेशन ऑलमोस्ट शुरू करते हैं. हमारा कंप्लीट एक्शन प्लान फाइनली सबमिट होता है डिविजनल कमिश्नर साहब को, तो जिसको अप्रूव किया जाता है, तो उस हिसाब से हमें वी नो कि हमारा प्लान हमें किस रोड पर जाना है, कौन सा रोड हमारी जिम्मा है. तो जो रोड मतलब लोकल यही जो कॉलोनीज होती हैं कुछ, तो वो कनेक्टेड है विद अदर डिपार्टमेंट्स, तो उसमें उन डिपार्टमेंट. हालांकि ये आप कह रहे हैं कि वो रोड मैप आपके पास होता कि काम के बारे में पहले से डिसाइड किया होता कि पूरा जो आपका होता बना हुआ होता, लेकिन फिर भी जो शिकायतें तो है, गिले शिकवे तो रहते हैं, उस पर तफसील से बात करो. महकमे के बारे में और भी बहुत सारी बातें जानी है, लेकिन नाज़रीन पहले रुकते हैं एक मुख्तसर से वक्फे के लिए. Mission E, the name known for its excellence in results, infrastructure, faculty and management, have now designed one-year NEET 2022 course for the students whose 11th and 12th got affected due to lockdown. The one-year NEET 2022 course will feature 11th, 12th syllabus-centric, smart and to-the-point DPPs and whatnot. Admissions open for one-year NEET 2022. For details, visit Mission E Rajbagh or Mission E Paripura. गटि मंज जन यी जुन गाश अस रूजिन पगहच आश अस रिश्तन बरहव गोड अस पखन कड़हव वाश. सेमटेक सीमेंट्स रिश्तन हिज मजबूत इमारत. बे तुहस खुशावे नाज़रीन मोहतरम, गुड मॉर्निंग J&K प्रोग्राम के अजक शुमारस मज साल अनमित चीफ इंजीनियर मैकेनिकल कश्मीर रशीद अहमद डार साहब. तो इन कत करान शन हवाले युस जन शीन प्योमुत तो तम रोड साफ करने हवाले. तो तुम फरमो पाने लुक जानान अ डिपार्टमेंटस अमे किन जे शीन पे तो शीन करान यम साफ यम करान रोड क्लियर. अमे अलाव क्या क्या तुहद जुरिसडिक्शन तिकाज आज बैकबोन ऑफ एसेंशियल सर्विसेज तो कश्मीरस मज वनान अ डिपार्टमेंटस, तो कम कम बाकी जुरिसडिक्शन तुम. स्नो क्लियरेंस प्रायोरिटी फर्स्ट. स्नो क्लियरेंस मतलब वन करान कत अमे हवाले सोन एक्शन प्लान बनान यह अमे पे प्रायोरिटाइज गसान. प्रायोरिटाइज अमे हिसाब गसान प्रायोरिटी फर्स्ट रोड्स गई इंटर डिस्ट्रिक्ट रोड्स पानवी, बिकॉज कम्युनिकेशन बिटवीन डिस्ट्रिक्ट्स हैज टू बी मेंटेन. पे विदिन डिस्ट्रिक्ट्स यम जन सन सेहत हेल्थ इंस्टीट्यूशन वेलनेस सेंटर या एडमिनिस्ट्रेटिव एस्टेब्लिशमेंट ये विज शीन पे सन गोच अनवर या पत चना आप के हिसाब यम जन ट्रीटमेंट प्लांट या PDD यम जन तो बाकी सर्विसन ये सपोर्ट दिन. तो गोडनुक प्रायोरिटी फर्स्टस मज रोजान अम रोड पे प्रायोरिटी सेकंड सह अम पे अटेंड कर. इस तुम वो प्रायोरिटी फर्स्ट, हालांकि मुझ मन सवाल को तथ पे कत कर सह पन्ने जाए मगर वो ये लट वो मतलब ये पे पतमन वर्यन इन मुकाबले अगर यूस कत करो
تیٖژ شِکایت روٗز نہٕ پٔتمٮ۪ن ؤرۍیَن منٛز اَسہِ شیٖنٕچ کینٛہہ کہِ ییٚمہِ حِساب وٕنکٮ۪س وٕچھ اَسہِ اگر لال چوک أسۍ کَتھ کَرو یا سرینگر شہرٕچ أسۍ کَتھ کَرو ییٚمہِ وِزِ لَگہِ یہِ تہِ وَننہٕ کہِ مُنسپلٹی حُکام یُس زَن چھِ تِمو تہِ چھِ پَنٕنۍ ؤرکٲرٕس لٲگۍمٕتۍ شیٖن تُلنہٕ باپَتھ حالانکہِ میر صٲبَن ووٚن ییٚتہِ کہِ 3,000 کھۄتہٕ زیادٕ نفر ہسا لٲگۍ اَسہِ کامہِ یِتھَے پٲٹھۍ تُہُنٛد یُس زَن مشیٖنٔریٖز وغٲرٕ چھِ وٕنکٮ۪س چھِ لیٹیسٹ مشیٖن تۄہہِ نِش تہِ کٔرِتھ تُہۍ أسۍ وٕچھان چھِ کہِ واریاہ کَم ایریا یُس زَن چھُ حالانکہِ ییٚتہِ چھُ یہِ تہِ وَنو ییٚتہِ چھِ اَسہِ اَمیُک احساس تہِ چھُ کہِ شیٖن چھُ پٮ۪وان أتی چھِ تُہۍ صاف کَران بیٚیہِ چھُ شیٖن پٮ۪وان بیٚیہِ چھِ پٮ۪وان صاف کَرُن مگر تہِ کٔرِتھ تہِ یا وٕچھنہٕ کہِ زیادٕ پَہمَتھ یِم زَن اَسہِ مین روڈٕس یِم زَن چھِ چاہے أسۍ لال چوک پٮ۪ٹھٕ یورٕچ أسۍ کَتھ کَرو یا یِم زَن سِوَل لاینٕز یِم ایریاز چھِ یا یِم زَن مین شاہراہ یُس زَن چھِ سۄے چھِ زیادٕ صاف تہٕ باقٕیَن علاقَن منٛز چھِ لُکَن دِقت چاہے أسۍ اِنٹیٖریَر شہرٕچ تہِ کَتھ کَرو بیسِکٔلی یُس شیٖن ییٚمہِ وِزِ تہِ پٮ۪وان چھُ اگر شیٖن دۄہَس کھنٛڈَس پیٚیہِ اَمہِ پَتہٕ بنٛد گژھِ سانہِ خٲطرٕ چھُ بَڑٕ آسان روزان یہِ سیٖن ہٕن کٔر صاف اَسہِ پَنٕنۍ شِنہٕ ہٕن گٔے بنٛد شِنہٕ روڈ کٔرۍ صاف اگر اَتھ تھوڑا ٹایم تہِ لَگہِ تہٕ تیٖژ پَبلِک ڈِسسیٹِسفیکشَن چھَنہٕ روزان کینٛہہ وۄنۍ چھُ ییٚمہِ وِزِ شیٖن پرٛولانٛگٕڈ سِپٮ۪ل چھُ گژھان یِم چھُ اَمہِ وِزِ بَڑٕ چَلینجِنٛگ سانہِ خٲطرٕ آسان اَکہِ طرفہٕ چھِ أسۍ آسان صاف کَران بیٚکہِ طرفہٕ چھُ آسان پٮ۪وان راتَس چھِ آسان سٲنۍ یِم تمام مطلب ویری ڈیڈِکیٹِڈ سِٹاف سون یُس زَن چھُ یِم چھِ آسان راتَس خاص کر سِٹی ہُنٛد چھُ بَڑٕ خیال یِوان تھاونہٕ راتَس چھِ یِم آسان سٕنو کٕلیرَنٕس کَران ییٚلہِ یِم سَپداوان چھِ پَنٕنۍ کٲم وٲم واتان چھِ کَنٹرول روٗم واپَس یا کینٛہہ وِد دِس سیٹِسفیکشَن اَسہِ کٔر کٲم یَتھ ڈیوٗرِنٛگ دیٖز ماینَس ٹٮ۪مپریچَرَس مگر باے دَ ٹایم ییٚمہِ ساتہٕ یہِ کَنٹِنیوٗوَس سٕنو چھُ آسان وِدِن اَوٲرٕز چھِ ییٖژ ایکیوٗملیشَن گژھان باسان چھُ پَبلِک فیٖل کہِ بیٚیہِ چھُ تیوٗت چھُنہٕ مےٚ باسان نارمَل دۄہَن لوٗکَن آسان چار سڑکَن پٮ۪ٹھ نیرُن ییٚمہِ دۄہ شیٖنہٕ کہِ دۄہ یِم چھِ وَنان یہِ میٛٲنۍ چھِ ہمیشہِ لوٗکَن یِتھ کٔنٮ۪تھ ییٚمہِ وِزِ شیٖن یہِ چھُ اَکھ آفت اَکھ تہِ یہِ چھُ سیمِنَل شیٖن چھُ سیمِنَل سورٕس فار اَوَر آبی وسایل مگر ییٚمہِ وِزِ زیادٕ پَہَن پٮ۪وان تہٕ ییٚمہِ وِزِ سانہِ آرٹریٖز آف کوٚمنِکیشَن روڈ ویز یہِ بٕلاک چھُ کَران تہٕ پَتہٕ یِمَن ہٕنٛز یُس یہِ صفٲیی ہُنٛد عمل چھُ یہِ چھُ پرٛٮ۪تھ کُنہِ جایہِ یہِ چھُ یوٗرپَس منٛز تہِ یہِ چھُ اَمریٖکاہَس منٛز تہِ یہِ چھُ اِٹ اِز اَتھ پَتہٕ چیلینجَس مُقابلہٕ کَرُن یہِ چھُ تَتہِ تہِ ٹایم لَگان پرٛٮ۪تھ کُنہِ جایہِ مگر سٲنۍ لوٗکھ چھِ تھوڑا بہت نہ اَتھ منٛز بے صبری وَن وی آر اَوَر سیلٕز مطلب یہِ تہٕ أسۍ چھِ ہاوان اَتھ سۭتۍ زیادَے پَہَن أسۍ چھِ دَپان یامَس شیٖن پیوٚو تامَتھ گوٚژھ یَکدَم گژھُن یہِ سٲنۍ کوٗشِش آسان چھِ برابر یہِ چھِ سٲنۍ ذِمہٕ وٲری مگر کینٛہہ چیلینجِز تِتھۍ آسان یَتھ جایہِ أسۍ ہیلٕپ لیس چھِ اگر تُہۍ وٕچھمُت آسیو شیٖن شروٗع گژھنہٕ پَتہٕ کوٗتاہ چھُ پٮ۪وان یُس یہِ پرٛٮ۪زَنٹ سِپٮ۪ل اوس تہٕ اَتھ منٛز گٔے سُہ بیٚیہِ چھُ اوٚوَر پرٛولانٛگٕڈ پیٖرَڈ 3-4 دۄہَن ییٚلہِ مِشیٖنٔری چھِ چَلان نفری چھِ آسان لٔگِتھ تھوڑا آپریٹَر فیٹیٖک مِشیٖن برٛیک ڈاوُن تِم چیٖز تہِ چھِ اَتھ رَلان تہٕ بیٚیہِ چھُ کینٛہہ کوتاہ یہِ سٲلِم رٔلِتھ چھُ پَتہٕ شاید پرٛوجَکٹ گژھان اِمیج ایز اِف نَتھِنٛگ ہیز بِن ڈَن مگر ییٖژَن وَنہٕ بہٕ زِ یوٗتاہ ساوتھَس منٛز پیوٚو شیٖن یہِ چھُ اَنپرٛسِڈٮ۪نٹِڈ بالکل اور ہمارا کام بھی ہے کہ لوگ جیسا سوچتے ہیں اسی طریقہ کا جو رد عمل جو ان کا وہ آپ تک پہنچا دیں کہ وہ کیا سوچتے ہیں اور آپ ان کو کیسے وہ سیٹسفائی کریں گے کہ ایکچولی ہوتا کیا ہے. اور دوسری بات ہے کہ جب اس موسم کے تعلق سے بات ہوتی بہت ہی خوبصورت موسم ہے ہمارے لیے, اور کل ہی میں بات کر رہا تھا اسی پروگرام میں کہ کشمیر اور برف باری کا تو چولی دامن کا ساتھ ہے, اور جہاں سیاح بھی لطف اندوز ہوتے ہیں, ہم لوگ بھی اس سے لطف اندوز ہوتے ہیں. اور جب بھاری برف باری ہوتی ہے تو نقصان دہ بھی ہے کیونکہ پیداوار متاثر ہوتی ہے, پانی کی قلت ہوتی ہے سماج میں, تو یہ ضروری ہے کہ برف باری ہو ہمارے لیے. تو زیادہ برف باری سے نقصانات بھی ہیں جیسے آپ نے کہا کہ آپ کا محکمہ جو کام کر, لیکن ایک بات یہ بھی کہی جا رہی ہے کہ شہری سری نگر کی بات کو چھوڑ کے جب ہم رابطہ سڑکوں کی بات کرتے ہیں, ڈسٹرکٹ صدر مقامات کی بات کرتے ہیں, یا دور دراز علاقے جو ہیں جہاں پہ اس طرح کے مسائل کچھ زیادہ ہی رہتے ہیں کہ وہاں بہت دیر کے بعد جو ہے انتظامیہ پہنچتا ہے, محکمے کے لوگ وہاں پہنچتے ہیں. ایسا اس لیے ہوتا ہے کہ کیا آپ کے پاس افراد قوت کی کمی ہے, یا جان بوجھ کے کہ نہیں پہلے یہ پریورٹیز ہیں کہ سیکنڈ فیز پہ ہم ان دور دراز علاقوں کو دیکھیں؟ نارمل سنو فال جب میں آپ کو اس طرح سمجھاؤں کہ اراؤنڈ 12 انچ کے نیچے جب تک برف ہیں تب تک
कोई मसला पैदा नहीं होता है। जब ये स्नो ज़्यादा एक्यूमुलेट होना चाहिए 2 फुट के करीब एक करता है, हमारी जो अक्सर स्नोफॉल्स होते हैं वो यही 5, 6 या 10 इंच वाले होते हैं। तो हमारी मैक्सिमम मशीनरी इस हिसाब से प्लान की गई है कि हमारे स्नो प्लोज होते हैं, तो वो हाई स्पीड क्लियरेंस होती है उसमें, तो हमारी मैक्सिमम प्रिपरेशन उस हिसाब से होती है। मगर जब बर्फ़ बहुत ज़्यादा पड़ती है, 2-2.5 फुट या 3 फुट की सूरत हाल इख्तियार करती है, उस वक्त इनका काम नहीं रहता, उस वक्त स्नो ब्लोवर्स, स्नो कटर्स का काम रहता है। वो मशीनरी मतलब उसका जो कास्ट है हमारे पास है इस वक्त भी स्नो ब्लोवर्स अराउंड 7 इन हो माई डिपार्टमेंट, मतलब मेरे डिपार्टमेंट कश्मीर में स्नो का काम ज़्यादा कश्मीर में ही है, सही है। जबकि उस वक्त हमें लगता है कि हमारे पास सफिशिएंट नंबर ऑफ स्नो ब्लोवर्स होने चाहिए। जो आपने देखोगे कि एक ब्लोवर होता है जो बर्फ़ को अंदर लाता है फिर वो फेंक देता है, तो ये हाई कास्ट मशीनरी है, इसमें कैपिटल इन्वेस्टमेंट ऐसी ऑन एन एवरेज 4 करोड़ रुपए का 4.5 करोड़ रुपए कॉस्ट होती है एक ब्लोवर की, जो हम इंपोर्ट करते हैं बाहर से, जर्मनी से या इटली से। तो पहले हमारे पास कुछ नहीं था, हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जा रहा है। इस वक्त जो गाड़ियाँ मतलब स्नो प्लो, स्नो ब्लोवर, स्नो ट्रैक्टर्स लेके सब कुछ यूनिमॉग मशीन जो हमारे पास हैं, तो 182 के करीब हमारी डिप्लॉय हुई है। तो इसमें हर साल मशीनरी का इजाफा होता रहता है, और जो स्नो अटैचमेंट्स हैं डिफरेंट टाइप के वो भी हम इसमें ऐड करते रहे हैं। मतलब हमारा ठीक ठाक प्रोग्राम चल रहा है, डिपार्टमेंट दिन ब दिन मजबूत होता जा रहा है। जो भी कमी बीच है इसमें है विद प्रॉपर प्लानिंग आहिस्ता आगे तो वो जिस तरह से प्लान था आप लोगों का, कुछ जो और जो है लेटेस्ट मशीनरी लाने का वो जो प्लान था, सब कुछ हो गया। वो 2018 में हमें पैसा दिया गया था 4 स्नो ब्लोवर्स के लिए, जो हमने बिकॉज ऑफ उसमें सबसे ज़्यादा परेशानी जो हो गई, मतलब जब वो ब्लोवर तैयार हो गए और आने थे तो वो इटली के साथ हमारे फ्रीशे कंपनी उनके साथ हमारा वो कॉन्ट्रैक्ट हो गया था। तो कोविड सबसे ज़्यादा इटली में आया, सारी मैन्युफैक्चरिंग ऑटोमोबाइल जो भी मैन्युफैक्चरिंग वो ठप हो गई। तो उस हिसाब से हम जुलाई 2020 तक कोई इस हिसाब से कोई बात ही नहीं कर सके। जुलाई 2000 जब से मैंने ये संभाले है तो हमने सारी एनर्जी इसी तरफ लगा दी है। वो ब्लोवर 4 जो हैं बड़े हेवी है, 5000 टन पर आवर कैपेसिटी है उनकी, 550 हार्स पावर उनका जो प्राइम मूवर है। तो वो ऑलरेडी इट हैज़ मतलब सेवोना इटली से निकल चुकी है 1 दिसंबर को। तो अब शिपमेंट का भी थोड़ा मसला होता है, अगर इटली से सीधे शिप मुंबई आता तो बाई देन वो मशीनरी इस वक्त हमारे पास होती और हमारे काम आ जाती, मगर वो उसको बीच में ट्रांसशिपमेंट लगा, दुबई में जबल अली में रुकी हुई है, तो वहाँ से निकल रही है अब 8 को वो, तो इन अनदर 10 days टाइम इट शुड बी इन मुंबई। तो विद इन जनवरी ये मशीनरी हमारे पास होगी। वी होप कि हमारे पास ये मशीनरी जल्द से जल्द आ जाए और लोगों को आसाइशें मिलें। कुछ साल पहले 2015 में एक इंजीनियरिंग फीट कहा गया MED डिपार्टमेंट की इस कोशिश को कि स्नो कैट नामी एक मशीन उन्होंने वो मुतारिफ़ की थी जो लेन्स और बाय लेन्स को साफ़ कर सकती थी, और उसके बाद ये भी कहा गया कि जनाब हम इसको बढ़ा रहे हैं, इस फीट को बढ़ा रहे हैं। तो अभी के टाइम में इस स्नो कैट जो मशीन हमारी अपनी मशीन है, MED का अपना एक कारनामा है, इसका स्टेटस क्या है सर? जो हमारे स्नो अटैचमेंट्स है हम नॉर्मली ट्रक्स के साथ जोड़ते थे आगे, क्योंकि कंप्लीट सोल्यूशन हिंदुस्तान में बर्फ़ पड़ती नहीं, हिंदुस्तान में बर्फ़ साफ करने के लिए गाड़ियाँ बनती नहीं। गाड़ियाँ हम अगर हम इसी बात पर रहे कि बाहर से मशीनरी लाए तो फिर हम अपनी मशीनरी को, बिकॉज इट्स हाईली कैपिटल इंटेंसिव मसला जो मैंने अभी आपको बताया, तो हम नॉर्मली जो हमारे पास यहाँ पर ट्रक चेसेस होती हैं उनके साथ हमारी अपनी इनोवेटिवनेस में हमने सिर्फ स्नो अटैचमेंट्स बाहर से लाते थे। तो वो अटैचमेंट्स भी नॉर्मली स्नो प्लो 10-15 लाख के जो हमारे यहाँ पर पहुँचते हैं। तो फाइनली हमारी जो अपनी मैन्युफैक्चरिंग है ये हम 2-2.5 लाख रुपए के इन्वेस्टमेंट से अपना एक फिक्स्ड स्नो प्लो बनाते हैं। तो वो स्नो प्लो हम अपने साइज़, अपने लेन्स वैन्स के हिसाब से उसमें हमारी मतलब फ्रीनेस है, तो उस हिसाब से पता है वो हम नॉर्मली उसमें सब एक ट्रैक्टर के साथ वो अटैचमेंट ये कर दी, तो गए गलियों में बड़ा कामयाब रहा। वो दिन ब दिन जो ट्रैक्टर से अटैच्ड ये हैं
تو اس میں ہم بڑھا رہے ہیں. وہ ہمارے پاس بہت سارے یونٹس ایسے ہیں, اور آپ دیکھتے ہوں گے کہ سڑکوں پر بھی بہت ساری ہمارے آپ کے ٹریکٹر اٹیچڈ دیز سنو کلیئرنس یہ مشینیں چل رہی ہیں. تو خاص کر جو اربن لوکل باڈیز یا باقی ڈپارٹمنٹ جو سنو کلیئرنس کرنا چاہتے ہیں وہ ہمارے پاس پوچھتے ہیں فار کنسلٹنسی سروسز. ان کے لیے اس وقت بھی میونسپلٹی کا ایک آرڈر ہے ہمارے پاس 1 کروڑ 20 لاکھ کا, جس میں ہم دیز ٹریکٹرز کو یہ فکسڈ سنو پلوز اٹیچ کر کے ان کو دے رہے ہیں. تو جو سنو فکسڈ پلو ہم نے بنایا ہے, ایون بیکن یا مجھے ریسنٹلی منالی ہماچل پردیش سے کچھ آرڈر ملے ہیں, آل ناردر انڈیا سے جہاں بھی سنو ہیں. تو ہمارا یہ جو سنو فکسڈ بلیڈ کا یہ ہے بہت ہی سکسیسفل ہے. تو مگر جو ہم ہر کسی کی اپنی اپنی یوٹیلیٹی ہیں. جو ویریبل بلیڈز ہم باہر سے لاتے ہیں ٹرکس کے ساتھ, تو اگر آپ نے دیکھا ہوگا کبھی وہ ویڈیو یا کچھ کس سپیڈ سے جا رہا ہے, ہائی سپیڈ کلیئرنس ہوتی ہیں. البتہ ہر کسی سنو پرابلم اور روڈ کے حساب سے اپنا اپنا سولوشن چاہیے. تو وہ لینز بائی لینز سمال جہاں پر سپیس ہیں اس میں یہ ٹھیک سٹھاک سولوشن ہے. اچھا, ایک اور بات ہے کیونکہ عوام کی بات آپ تک پہنچاتے ہیں, اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو بھی آپ ہیلپ لائن نمبرز پرووائڈ کرتے ہیں اس پہ ریسپونڈ نہیں آتا. میرا نمبر آلویز اویلیبل ہے. میں اس سے پہلے بھی جہاں بھی تو آئی لو, اگر مطلب یہ کہیں پہ ایسی شکایت ہو سکتی ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اصل میں کیا ہے کہ اس سنو میں دا انٹینسٹی آف کالز ہیز بین اتنی انٹینسو کہ ہمارا فون نارملی بزی ملے گا. اور ابھی ایک صارف سے ہم بات کر رہے ہیں یا کنزیومر سے یا کسی سے بات کر رہے ہیں, تو اتنے میں 3 کالیں پیچھے سے ویٹنگ میں آ رہی ہیں. تو اس حساب سے ان کو لگتا ہوگا, بٹ بلیو می کہ اچھا جیسا کہ چلیے یہ بات تو کلیئر ہوگی, یہ ہم سمجھ سکتے ہیں اس بات کو, کیونکہ لیکن پھر بھی کیونکہ ذمہ داری ہے کہ آپ تک بات پہنچانے کی. اچھا, منیر صاحب کا جو سوال تھا وہ رہ گیا تھا بیچ میں کہ اور بھی وہ آپ کے ڈپارٹمنٹ کے اس کے علاوہ سنو کلیئرنس کے بغیر بھی جس سے یہ ڈپارٹمنٹ بنا ہو, میکینیکل انجینئرنگ کا اسکوپ کتنا کیا کچھ ہے یہاں پر. ہمارا ڈپارٹمنٹ سینٹرل ہیٹنگ کے نام سے پہلے زیادہ اس کا کام رہتا تھا. جو بھی آپ کے یہاں پر انفیکٹ ہاسپٹل سے کنیکٹڈ ہماری بہت ساری سروسز ہیں, آٹومیشن ہے ان کی, جو بھی بہت ساری مطلب سینٹرل ہیٹنگ سے صرف ہاسپٹلز کا جو وہ آپ ہی دیکھتے ہیں, آپ ہی کا محکمہ سارے ہاسپٹلز کا نارملی سینٹرل ہیٹنگ جو ہے وہ میکینیکل انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ ہی دیکھتا ہے. جو ہمارے ہاٹ واٹر جنریٹرز ہوتے ہیں, ڈی جی سیٹس ہوتے ہیں, اس سے کنیکٹڈ جو مطلب ہیٹ وینٹیلیشن اینڈ ایئر کنڈیشننگ از دا بیسکس کو, مطلب وہی تو میکینیکل انجینئرنگ ہے. تو یہاں کے ہاسپٹلز میں ہیلتھ مطلب جو ڈسٹرکٹ لیول پر ہاسپٹلز ہیں یا گورنمنٹ میڈیکل کالج سے ایسوسیٹڈ ہاسپٹلز ہیں, ایون جو سکمز ہیں یا اس سے کنیکٹڈ ہیں ادھر بھی, تو وہ چونکہ ایم ای ڈی کے نہیں آتے سکمز, مگر وہاں بھی میکینیکل انجینئر ہی یہ ہیں جو سینٹرل ہیٹنگ سے جڑے ہوئے, مطلب کنویننٹ روم ٹیمپریچر فار پیشنٹ فار پرسنل. تو وہ سارا کام ایون جورنگ سمر تھوڑا سا ایئر کنڈیشننگ کا وہ سارا کچھ ہم ہی دیکھتے ہیں. ایون ہسپتال سے جڑی ہوئی باقی سروسز, لانڈری ہے یا لفٹس ہیں, وہ بھی سارا ہمارے ہی اسکوپ میں رہتا ہے. اور اچھا, اس وقت جو حال ہی میں جو اس وقت عالمگیر وبا جو ہے, ہم جب کرونا وائرس کی بات کرتے ہیں, کووڈ کی جب ہم بات کرتے ہیں, تو ہاسپٹلز میں کافی سارا لوڈ بڑھ گیا اور وینٹیلیٹرز کی اور آکسیجن کی کمی رہی پوری دنیا میں, اور ملک میں بھی ایسی صورتحال دیکھنے کو ملی. الحمدللہ یہاں پہ ایسی ابھی صورتحال نہیں ہے. تو اس سلسلے میں بھی آپ کا کچھ کنٹریبیوشن اوبویسلی جو آکسیجن اویلیبلٹی ہے ہاسپٹلز میں, اس میں میکینیکل انجینئرنگ کا بڑا اہم رول ہے. جو آکسیجن جنریٹرز ہیں, پی ایس اے ٹیکنالوجی بیسڈ آکسیجن جنریٹرز, ان سیٹو مطلب ہسپتال کے ادھر ہی سے آکسیجن جنریٹ ہوتا ہے تھرو مینی فولڈز, اور جو میڈیکل گیس پائپ لائن سسٹم کے تھرو اس کو ایوری پیشنٹ بیڈ تک پہنچا دینا, یہ ساری ذمہ داری میکینیکل انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ کی ہی ہے. تو اس میں ایک تو آپ نے دیکھا کہ جو ریسنٹ مطلب ایوری مطلب ہر جگہ دا پرابلم ہیڈ پیکڈ فار آکسیجن اویلیبلٹی کی ہے. تو ایون جموں میں بھی کافی سفر ہو گئے وہ, مگر یہاں پر سٹل ہم نے
मतलब एक तो ऑक्सीजन मैनिफोल्ड सिस्टम जिसमें ऑक्सीजन सिलेंडर को डायरेक्टली लगा के तो ऑक्सीजन पहुंचा देना, दूसरा हमने जो ऑलरेडी इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा किया था और ड्यूरिंग दिस पीरियड थोड़ा बहुत उसको और ऑगमेंट करके हमने यहाँ पर ये सूरत हाल नहीं होने दी। इसके होते हुए अब गवर्नमेंट ने हमको एक बड़ा प्रेस्टिजियस प्रोजेक्ट दे दिया है विच इज़ कॉस्टिंग अराउंड 127 करोड़ फॉर कश्मीर अलोन। तो उसमें हम हर किसी जो हेल्थ डिपार्टमेंट से कनेक्टेड डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स हैं, जीएमसी से कनेक्टेड 7 हॉस्पिटल्स, हेल्थ डिपार्टमेंट के अराउंड 10 हॉस्पिटल्स हैं, और जो हमारे रिसेंटली मेडिकल कॉलेजेस बने हैं अनंतनाग और बारामूला में, इन सब के लिए हम इन सीटू ऑक्सीजन जनरेशन इतनी खड़ी कर रहे हैं कि इवन इन केस ऑफ ए वर्स्ट केस सीनेरियो यहाँ पर कभी ये सूरत हाल नहीं आ जाएगी कि हमारे पेशेंट्स को ऑक्सीजन की मतलब हाँ कमी महसूस होगी। तो ये ऑलरेडी हमने ऑलमोस्ट हम अलॉट भी, क्योंकि इसका भी जो मेन इक्विपमेंट है, कोर इक्विपमेंट, वो बाहर से ही आता है जी। तो और जो उसके फिर सपोर्टिंग इक्विपमेंट चाहिए वो मैनेज कर सकते हैं। द बेस्ट मतलब जो फ्रंट लाइन के इक्विपमेंट्स हैं वो हम इसके साथ मिला के इंटीग्रेट करके ये सिस्टम्स हम यहाँ खड़े कर रहे हैं। तो ऑलरेडी अलॉटमेंट हो चुकी है, थोड़ा पैसा रिलीज हो चुका है। By 15th March, inshallah, we hope we will have a fully functional PSA-based oxygen generator system in all our main hospitals. तो कोई परेशानी इस हिसाब से नहीं होगी जी। इफ़ वी आर नॉट रॉन्ग कि आपका लिफ्ट इरिगेशन चाहे वो पीने के लिए हो चाहे वो इरिगेट करने के लिए हो, वो भी आपकी जुरिस्डिक्शन का एक हिस्सा है। और आपने खुद फरमाया कि हीटिंग आप देखते हैं इन हॉस्पिटल्स की और या गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स की, सेंट्रल हीटिंग की जो आपने बात की। लेकिन देखा ये जाता है, और दिस अ मैटर ऑफ टेक्नोलॉजी, ये हमारी डीजल पे चलती हैं या तो पेट्रोल पे चलती हैं। क्या इस डिपार्टमेंट में कोई ऐसी इनोवेशन हो रही हैं, पेशरफ्त हो रही हैं कि जिस तरह से हर एक जगह पे हम अब सोलराइज करने की बात कर रहे हैं, जियोथर्मल एनर्जी को इंटीग्रेट करने की बात कर रहे हैं कि इससे हम सेंट्रली हीटिंग को चलाएंगे जैसे यूरोपियन ममालिक में होता है? क्या ऐसा कोई कॉन्सेप्ट यहाँ पे मुतारिफ किया जा रहा है? सेंट्रल हीटिंग का जो मसला है, इसमें जो हॉट वाटर जनरेटर्स हैं, बॉयलर हैं, तो मुझे नहीं लगता अभी तक वर्ल्ड में कहीं भी फोटोवोल्टिक सेल्स की मदद से हम ये बॉयलर का ये चला सकते हैं। तो दे आर नॉर्मली डीजल फायर्ड ही, तो वो उसी पर चलते हैं। तो अलबत्ता चूँकि जो पानी लिफ्ट करने का इंतज़ाम है ऑन लोअर लेवल, उसमें बड़ा सोलर बेस्ड पंपिंग यूनिट्स इज़ द मतलब ट्रेंड ये बन चुकी हैं। तो उसमें जो सोलर बेस्ड से ये तो है, एक तो ये पंप अपना भी चलाता है, फिर ये नेटवर्क में ग्रिड के साथ कनेक्ट करने में ये भी फ़ायदा है। जो एक्सेस एनर्जी वो ग्रिड को सप्लाई होती जाएगी और जो नेट मीटर लगा होगा उससे हमको बिजली ग्रिड को दे रहे हैं, तो उससे पैसा भी आ जाएगा। यहाँ पर रिसेंटली, मगर ये अभी लो लेवल पर ही है। तो ये जो हमारे बोर वेल्स होते हैं, हैंड पंप्स, तो उसमें एक प्रोग्राम में मैंने अच्छा खासा टाइम पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग में दिया है। वहाँ पर एक इनोवेटिवनेस हमने ये कर दी है कि हमने हर किसी डिस्ट्रिक्ट में 5-5 हैंड पंप वेल्स होंगे सोलर बेस्ड। अराउंड 50 पंप जो अलॉट भी हो चुका था मेरे टाइम में ही सब कुछ, और उसकी इंस्टॉलेशन इस वक्त ऑन गोइंग है और इंशाल्लाह जल्द ही कंप्लीट भी हो जाएगा। वो जहाँ पर ठीक ठाक पब्लिक कंजप्शन है, फुटफॉल ठीक ठाक है, वहाँ पर सोलर बेस्ड ग्राउंड वाटर से एब्स्ट्रैक्शन पानी की होगी और लोगों को भी वो चलता रहेगा। उसमें साथ हमने एक स्टोरेज टैंक भी रखी हैं। तो ये हो रहा है। जहाँ पर भी स्कोप है सोलर बेस्ड करने का, वो आहिस्ता आहिस्ता हर किसी जगह हीटिंग के लिए, कथा कलामी के लिए माफ़ी, हीटिंग के लिए, जियोथर्मल के लिए हम नॉर्थ जो इंडिया का वो फेमस हैं। चाहे हिमाचल की बात करें, आप जम्मू कश्मीर की बात करें, ऐसा हम नहीं कह रहे हैं कि आप सेंट्रल हीटिंग सोलर बेस्ड चलाइए, लेकिन जियोथर्मल एनर्जी एक अच्छा खासा ऑप्शन रह सकता है। उसके हवाले से ये सवाल था। जियोथर्मल अवेलेबिलिटी जिस जगह होगी जी, तो हमारा जो रिक्वायरमेंट होगा दे कैन नॉट, मतलब ये सिंक नहीं हो सकती। ऑफ कोर्स जहाँ अवेलेबिलिटी है जियोथर्मल की, हॉट वाटर गीजर्स है, टू मेक मैक्सिमम ऑफ देम, उस हॉट वाटर का इस्तेमाल, उसकी एनर्जी का इस्तेमाल, ए वेरी गुड आइडिया। मगर नॉर्मली मुझे लगता है कि जो हमारा कश्मीर मेन लैंड है, तो यहाँ पर तो कहीं पर नहीं है, कहीं पर अगर आपको होगा लद्दाख साइड या कुछ, तो जहाँ पर चीज़ अवेलेबल है
वहाँ पर उसकी आप कर डिमांड रहे नहीं हैं, है, जी। जहाँ पर डिमांड है तो वहाँ ये पे चीज़ available अवेलेबल है नहीं। नहीं ओके। है। जी लेकिन फिर भी ये ज़ेर गौर बात है कि अब इस पे गौर किया Obviously- जाएगा। जैसे आपने कहा कि अगर ऐसे कुछ कहीं पे कुछ बनता है तो ज़रूर इसका डेफिनेट जो भी हमको अल्टरनेटिव्स ऑफ एनर्जी और जिसमें कार्बन फुटप्रिंट मिनिमम हो, Yes. ये तो फ्यूचर में हम तो इसी हिसाब से ये डीजल पर ये जो फॉसिल फ्यूल्स का ये दुनिया में इतना कम हो रहा है और इससे जो आलूदगी पैदा होती है जी। उसका सदुपयोग करने के लिए ज़रूरी है कि जो भी रिन्यूएबल एनर्जी के जो भी है हमारे यहाँ पर जो भी है हम उन पर भी विंड बेस्ड सोलर बेस्ड जो भी हमको है हम उन पर काम करें ऑफ कोर्स। बिल्कुल, अब इस पर आप गौर भी करेंगे क्योंकि जिस तरह से अब जहाँ पे भी गुंजाइश होगी। अच्छा, एक बात, क्योंकि अभी जो बातों में हम बात कर रहे थे, जब ये बीच में बात आ गई कि हॉस्पिटल्स को जो सेंट्रल हीटिंग सिस्टम है या बाकी मामला जो वहाँ का वो भी आप देखते हैं, ये तो हम नहीं जानते थे, बहुत से हमारे नाज़रीन हैं वो भी नहीं जानते थे कि ये भी मैकेनिकल जो डिपार्टमेंट है उन्हीं के आता है, उन्हीं के अंडर आता है। अच्छा, और भी जो क्या क्या किन किन महकमों के साथ आपकी वाबस्तगी रहती है, किन कहाँ पे? हॉस्पिटल्स में और भी कुछ चीज़ें हैं। यहाँ पर हमारी सीडी हॉस्पिटल से जो एक बायोसेफ्टी लेवल 3 की लेब है, बायोसेफ्टी लैब, बायोसेफ्टी लेवल 3, इट मींस इज द हाई लेवल ऑफ सेफ्टी। क्योंकि जो लेब्स में काम होता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म पैथोजेन्स के साथ, तो इसमें इन्फेक्शन का बड़ा ये रहता है, ट्रांसमिसिबिलिटी का। तो इसमें जो एयर इन्फ्लुएंट है और जो एयर एग्जॉस्ट है इसको रेगुलेट करना मैकेनाइज्ड तरीके से, ताकि जो इनहेल करने से भी ट्रांसमिसिबिलिटी हो सकती है। तो इसमें जो बायोसेफ्टी लेवल 3 के लिए जो लेब्स है जो हमने एस्टेब्लिश की है, और मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर्स जो हम बना रहे हैं आज के दिन में, तो अर्गोनॉमिकली डिज़ाइन ऐसा होता है कि उसमें मेडिकल गैस पाइपलाइन सिस्टम, लाइटिंग का सब कुछ होने के बावजूद अगेन कि सैनिटाइजर एयर अंदर आ जाए और जो जनरेट होती है उसका डिस्पोजल ठीक ठाक। तो इस सब में मैकेनिकल इंजीनियरिंग का आहिस्ता आहिस्ता हेल्थ में तो बहुत बड़ा रोल बढ़ रहा है। इसके अलावा जो भी हमारे सिस्टर डिपार्टमेंट्स होते हैं, जहाँ भी उनकी मशीनरी से कोई भी कनेक्टेड चीज़ होती है, तो चाहे वो कॉर्पोरेट इंस्टीट्यूट है हमारा यहाँ एक, वो कॉर्पोरेट उसको धोने के लिए कोई टेक्नोलॉजी का ये चाहते हैं, फिशरीज डिपार्टमेंट से फीड से बुनी हुई कुछ है, तो कहीं हमारे डिपार्टमेंट इंफॉर्मेशन है कोई प्रिंटिंग का काम है, या जहाँ भी मशीनरी से कनेक्टेड जो भी मसले होते हैं उसकी कंसल्टेंसी हो या कुछ भी, तो उसमें हमारे। अच्छा, ये से वन कत कर रोद वन ओडी अत मुतस वन कि बे कत महकमस तो अत रोड कर, मगर तम ब्रो सो नाजन ये वन कि युत वंद काल आसान जबरदस्त तौर आसान वंद आसान अक्सर दार बर त्रुप्रित कमरस मज बिहान, तो कुन जाए कंस लकुट मकुट बुखार तलित, तो यह बड़ खतरनाक आसान, मज मज गि हल्के सही दार पोट यल त्रावन ताकि जन ताज़ा हवा तमुक तुर ग आवे जावे गस कि न्यूज़ आई इसते अक्सर बहुत ही पेनफुल डेथ्स हो जाती हैं। रशीद अहमद डार साहब यह तह जान वन तुंद यह डिपार्टमेंट यह सिर्फ मैकेनिकल डिपार्टमेंट कह यह इलेक्ट्रो मैकेनिक डिपार्टमेंट, सो चैलेंज तह ब्रोह कन, तो इस इलेक्ट्रो मैकेनिक डिपार्टमेंट को कितने चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है इन टर्म्स ऑफ वर्किंग इन कश्मीर? जो हमारा मुझे लगता है मैकेनिकल डिपार्टमेंट के विदिन काम है, उससे ज़्यादा बड़ा काम है इंटरफेस जो है वो पानी के हवाले से जी। पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग में, इरिगेशन में दुनिया की 15% एनर्जी जो है दैट इज़ यूज्ड ऑन पंप्स। तो जो पंपिंग का अमल है, पहले जब हमारे पास सोर्सेज होते थे एट हायर कंटूर्स, हम वो पानी आगे चलाते थे, उससे इरिगेशन होता था। आहिस्ता आहिस्ता हमारी हालत ये हो गई है कि पॉपुलेशन इतनी बढ़ चुकी है और घर घर पानी देना है, तो ये पॉसिबल नहीं है कि हम प्रिस्टीन सोर्सेज से लंबी दूर दराज से कहीं से पाइपलाइन ला के पानी, अब जहाँ पर पॉपुलेशन है उनको उधर ही सोल्यूशन देना है। रिवर से हम पानी उठाते हैं पीने के लिए, तो इट इज़ नॉट पॉसिबल विदाउट मैकेनिकल इंजीनियरिंग, मतलब जो पंपिंग का इसमें एनर्जी का ये है। तो 2000 के अराउंड मेरा जो ये है असेसमेंट है, जो सिक्किम में पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट, उसमें से 700 स्कीम्स है जो लिफ्ट बेस्ड है, जहाँ पर जिसमें से 400 के करीब ग्राउंड वाटर बेस्ड है। ग्राउंड वाटर एक्सप्लोर करना, ग्राउंड वाटर एब्स्ट्रैक्ट करना, ये सारा मैकेनिकल इंजीनियरिंग। ग्राउंड वाटर ट्रीटमेंट का भी ट्रीटमेंट जो मॉडर्न जो हमारा कन्वेंशनल प्रोटोकॉल है ट्रीटमेंट का, थ्रू सैंड फिल्ट्रेशन
या इसकी सेडिमेंटेशन में। अब जो आलूदगी पानी की इस लेवल की बढ़ चुकी है, our water is so contaminated, conventional treatment protocol is not sufficient, we have to improve on that। उसमें सारा रोल जो है मैकेनिकल इंजीनियरिंग का ही होता है। आपको चाहे बोटल्ड वाटर हो या जो क्वालिटी ऑफ वाटर इम्प्रूवमेंट करने के लिए आपको डेफिनेटली ऑटोमेशन सिस्टम्स या एनर्जी सिस्टम्स ऐसे लाने हैं जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग के हवाले से ही आएंगे। फॉर एग्जांपल मैं ग्राउंड वाटर के हवाले से कहूँगा, हम जब यहाँ पर ड्रिलिंग करके पानी, तो हमारा बहुत सा ग्राउंड वाटर यहाँ केमिकली कंटेमिनेटेड है। वो ये है कि उसके साथ कंटेमिनेंट जो है आयरन है। अच्छा, हाँ, जहाँ लोगों को पानी चाहिए, अब वो आयरन बेस्ड पानी जो जिसमें आयरन की ये है कंटेमिनेशन, दे इवन कैटल विल नॉट टच दैट वाटर, मगर हम उस पानी को पीने के लायक बनाते हैं। आयरन रिमूवल प्लांट्स होते हैं, एक आम सी टेक्नोलॉजी हो गई है कोई ये चीज़ें, या कोई और फ्लोराइड हमारे जो लोला में हमने कुछ बोरवेल्स का देखा, वहाँ पर हमको फ्लोराइड अनएक्सेप्टेबल लेवल्स का मिला। तो जो भी ये मिनरल केमिकल कंटेमिनेशन पानी के, इसको रिमूव करना, इट इज़ 100% विद इन द स्कोप ऑफ ये, क्योंकि इसमें पैकेज ट्रीटमेंट प्लांट, बड़े बड़े पानी से ट्रीटमेंट करने वाले जो हाउसेज हैं इंडिया में, इंडस्ट्रीज़ हैं, तो उनके जो पैकेज ट्रीटमेंट प्लांट आते हैं वो मैकेनिकल इंजीनियरिंग ही, मतलब बहुत से इस वक्त भी जो ड्रिंकिंग वाटर का शेयर हैं पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग ऑफ कश्मीर, इट इज़ अराउंड 12%। ओके, तो वो उसमें बहुत सा पानी हमको ट्रीट करके देना पड़ता है, उनको उसकी केमिकल कंटेमिनेशन रिमूव करनी पड़ती है। ये सारी चीज़ें मैकेनिकल एज मैकेनिकल इंजीनियर मैंने खुद बहुत सारा काम इस पर। और आज के मॉर्निंग शो के लिए अच्छी बात ये है कि आज जो हमारे मेहमान हैं वो इससे पहले आपने खुद कहा कि आप पीएचडी में भी रहे हैं और अच्छा खासा वक्त आपने, मेरे ख्याल से 20 साल में, फ्रॉम 2000 to 2020 आई एम नोन मोस्टली अमंग माय फ्रेंड्स प्रोफेशनल लेवल एज अ पीएचडी मैन। अब जरा फिर अच्छी बात हमारे लिए कि हम दोनों चीज़ें साथ साथ, क्योंकि दोनों की जो विंटर्स में काफ़ी वो प्रॉब्लम्स रहती है, स्नो क्लियरेंस के हवाले से मैकेनिकल डिपार्टमेंट की काफ़ी अहमियत रहती है, और पानी तो उसकी तो किल्लत रहती है विंटर्स में, तो उस एतबार से भी आपके साथ बात होगी आज के प्रोग्राम। दोनों चीज़ें एक ही प्रोग्राम में, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है? जी जी हाँ, हमें ये हिदायत मिली है कि फ़िलहाल हम यहाँ पे रुकते हैं एक कमर्शियल ब्रेक के लिए। वक्फे के बाद जब लौटेंगे तो बातचीत का सिलसिला जारी रखेंगे। Mission E, the name known for its excellence in results, infrastructure, faculty and management, have now designed one-year NEET 2022 course for the students whose 11th and 12th got affected due to lockdown. The one-year NEET 2022 course will feature 11th, 12th syllabus-centric, smart and to-the-point DPPs and whatnot. Admissions open for one-year NEET 2022. For details, visit Mission E Rajbagh or Mission E Parepura. گٹہِ منٛز زن یی زُن گاش اسہِ روٗزِن پگہٕچ آش أسۍ رِشتن برہو گۄڈ أسۍ پکھن کڑہو واش سیمٹیک سیمنٹس رشتن ہٕنٛز مضبوط عمارت۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ جینڈ کے دوردرشن کی کثیر چینل سے۔ آج ہم بات کر رہے ہیں چیف انجینئر میکینیکل ڈپارٹمنٹ کشمیر رشید احمد ڈار صاحب سے۔ رشید صاحب، یہ سوال میں پروگرام کی شروعات پہ ذہنس مز اس برونٹھی پیشن گوئی کرنے کہ فلائن دہس ہیک شین پیتھ، ایک اندازہ ملتا ہے کہ تیاریاں کس طرح سے ہونی چاہیے، اور دوسرا یہ انپریسیڈنٹڈ جیسا آپ نے کہا کہ ساؤتھ کشمیر میں اس بار اچھی خاصی برف باری ہوئی، باقی ڈسٹرکٹس میں تھوڑی بہت کم ہوئی۔ ساؤتھ کشمیر کے نمن کولگام، اننت ناگ یا شپیان ڈسٹرکٹ اس برونٹھی مشینری لمٹڈ، اس سہ تیزہ کی تہ، یہ کت کن تھی ڈیپیوٹ کران، حالانکہ یت ٹائمس مز یت سپلس مز پیو اس زیادہ ضرورت مشینری ہند ساؤتھ کشمیر مز، تو یہ کس طرح سے آپ نے ٹیکل کیا یہ امبیلنس جو اس سنو فال میں دیکھنا جو بیسیکلی ڈسٹریبیوشن ہماری مشینری کا تھا، اٹ واز جوڈیشیسلی ریشنلی ڈن، جو بیسڈ آن ہماری پریویس پرفارمنس جو ڈپارٹمنٹ میں چیف انجینئر صاحب کو لگی، تو اس حساب سے ہماری جو میں نے آپ کو ابھی کہا 182 یونٹس آف سنو کلیئرنس مشینز ہمارے پاس ہیں، تو اس کا ڈسٹریبیوشن اس حساب سے کیا گیا تھا
کہ ہم کو نارتھ میں جو گلمرگ کا علاقہ جی ٹنگمرگ کا علاقہ بہت زیادہ برف باری ہوتی ہے وہاں ہم کو کرنا پڑتا ہے تو اس حساب سے وہاں بھی ڈپیوٹ. اور نارتھ میں ہمارا گریز کا علاقہ آتا ہے. یو ول مطلب میں آپ کو کیا بتاؤں, میں جسٹ نومبر سے پہلے ہی نومبر کے اس میں ہی ارلی مطلب 1-2 نومبر کو برف باری ہونے سے پہلے ہی گلمرگ ادھر گریز گیا تھا میں. وہاں میرے دیکھا کہ میرے ڈپارٹمنٹ کی اتنی پہچان ہے, لوگ میرے پاس اس حساب سے آئے, انہوں نے کہا کہ ہم بہت ہی تھینک فل ہے اس ڈپارٹمنٹ کے. نارملی آپ دیکھیں کہ وہاں اتنی برف باری ہوتی ہیں, وہاں پر اچھی خاصی پاپولیشن مائگریٹ کرتی ہیں ٹورڈز بانڈی پورہ, یہ کم لوگ رہتے ہیں وہاں پر کیونکہ سنو وہاں اتنی پڑتی ہیں, ایک ہیلتھ انسٹیٹیوشن تک جانے کے لیے بھی ان کو ایکسیس نہیں ملتی وہاں تک, اتنا یہ ہوتا ہے. مگر وہاں پر ہم نے اتنا اچھا سا انفراسٹرکچر, سنو کٹر بھی ہیں, سنو بلوور ہے, سنو پلوز ہیں, ٹریکٹر بیسڈ یہ ہیں, اتنا اچھا کھڑا کر دیا ہے کہ فرام داور ٹو تلیل ایون اس وقت بھی ہم کام کر رہے ہیں. ہم نارملی اس سٹرچ کو اراؤنڈ 20 کلومیٹر سٹرچ اس کو ہم ایکسیس اس کو تھرو کرتے ہیں. پھر تلیل سے بھی آگے تو جو انٹر کمیونیکیشن ہے وہاں پر کنزلون سے لے کر اچھورا بگتور, وہ جو علاقہ میں نے دیکھا سارا, تو ونٹر میں بھی ہم ان کی کنیکٹیوٹی بنائے ہوئے ہیں. وہاں کا ایڈمنسٹریشن جو ہے ایس ڈی ایم کی, وہ مطلب بہت ہی مطلب شکر گزار تھے اس ڈپارٹمنٹ کے کہ مطلب کہنے کا مقصد ہے جو ہماری مشینری تھی اس کی ڈسٹریبیوشن اس طرح سے گئی ہے بیسڈ آن پریویس ایکسپیرینس اینڈ ریشنل تھنکنگ, اسی بیسس پر کر دی گئی ہے. ہماری 74 مشنری یونٹس ہیں فار نارتھ میں آتا ہے ہمارا ڈسٹرکٹ بارہمولہ, کپوارہ, بانڈی پورہ, گریز, گلمرگ, ٹنگمرگ, یہ سب لے کر. تو پھر ہمارا ساؤتھ آتا ہے, وہاں پر 64 یونٹس ہیں ہماری مشینری کی. پھر جو سری نگر, گاندربل اور بڈگام سینٹرل کشمیر کا آتا ہے, اس میں 44 یونٹس آف مشینری ہم نے ڈپلوائے کیے ہوئے تھے. تو یہ بیسڈ ہیں آن دیٹ یہ تھنگ. مگر اب چونکہ اس میں امبیلنس اس وجہ سے ہو گئی کہ وی ہیو سین, کل تک ہم نے دیکھا, کل سویرے سے ہی مطلب کل سے زیادہ بارش وہاں برف وہاں بھی ہونے لگی, تو یہ بالکل ٹھیک ٹھاک جا رہا تھا. اب اس میں اس وقت تھوڑا امبیلنس آئی کین آلسو فیل دیٹ کہ ہو رہا ہے کہ میری زیادہ مشینری ڈپلوائے ہونی چاہیے تھی ساؤتھ میں. تو اس مگر اب جو لیول آف سنو ادھر پڑ چکا ہے, جو ہماری روٹین کنونشنل مشینری اس دیٹ از رینڈرنگ اس ہیلپ لیس. تو ہماری جو مشینری کا مطلب اپ گریڈیشن ہے, جو میں نے کہا سنو بلوورس کا فار ہینڈلنگ ہیوی سنو, ہماری پریشانی یہ ہے ویری ہیوی سنوز کو ڈیل کرنے کے لیے ہم کو اپ گریڈ کرنا پڑے گا. نارمل سنوز کے لیے پتہ ہی آپ کو کہ مطلب کون سے جو ڈسٹرکٹس ایسے ہیں آئی کوڈ ایزلی شفٹ ریلوکیٹ مشینری فرام نارتھ ٹو ساؤتھ, وہ کوئی مسئلہ نہیں تھا. مگر وہ مشینری وہاں پر جو اس وقت مجھے ریکوائرمنٹ آف مشینری ہے اس حساب سے ڈپارٹمنٹ کو آگے مطلب اور اپ گریڈ کرنا پڑے گا. بالکل. اچھا, یہ ابھی جو ہم بات کر رہے تھے محکمے کی, آپ کے میکینیکل ڈپارٹمنٹ کی جب بات ہو رہی تھی, تو آپ نے یہ کہا کہ جو آپ جب انفراسٹرکچر پرووائڈ کرنا ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کو یا ایجنسیز کو, روڈ کنسٹرکشن ایکوپمنٹس وغیرہ جو ہوتے ہیں, کیا اس میں بھی آپ کا اوبیسلی کنونشنلی پہلے سے ہی روڈ رولر ڈپارٹمنٹ کے نام سے اس کو پہلے زیادہ جانا تھا. جو روڈ کنسٹرکشن میں روڈ رولرز لگنے, کمپیکٹرز لگنے ہیں, ایون بلڈنگ کنسٹرکشن مٹیریلز ہیں, کرینز ہے, تو وہ ان کا اچھا خاصا آئی ہیو اراؤنڈ 200 کے قریب ہمارے پاس روڈ کنسٹرکشن مشینری یونٹس ہیں. وہ اپڈیٹڈ ٹیکنالوجی ہے. اس میں کچھ کنونشنل روڈ رولر بیسیکلی اس میں ہم زیادہ یہ نہیں کر رہے ہیں. آج کی تو اس میں اتنی پرائیویٹائزیشن ہو چکی ہے کیونکہ اس کو آؤٹ سورس کرنا ہی بہتر سمجھا جاتا ہے گورنمنٹ سے, کیونکہ گورنمنٹ ایسٹ کو مینٹین کرنے کے اسٹیبلشمنٹ کاسٹ آتا ہے, پھر اس کو رن کرنے کے لیے بھی یہ ہے. تو پرائیویٹ سیکٹر میں اتنی روڈ کنسٹرکشن مشینری آ چکی ہے, تو اس میں تھوڑا سا ہم ریڈنڈنٹ ہو رہے ہیں, مگر ریڈنڈنٹ بھی نہیں ہو رہے. گاؤں میں جو رورل ڈیولپمنٹ سے کنیکٹڈ کام ہے, اگر جہاں پر یہ مشینیں اویلیبل نہیں ہے وہاں پر سپورٹ ہمارا ہی رہتا ہے ان کو. ایک اور اہم نقطہ یہ بھی ابھارا جاتا ہے سنو کلیئرنس کے حوالے سے کہ یم ساتن لکن ہند آسانی توقعات زیادہ آسان, تم فون کرانی یہ روڈ کریو صاف, یہ روڈ ون پینڈنگ. تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس, چونکہ آپ نے خود بھی ذکر کیا کہ پی ایم جی ایس وائی, آر این بی, الگ الگ ڈپارٹمنٹس الگ الگ طریقوں سے اپنی اپنی سڑکوں کو دیکھتے ہیں. تو ایسے ہی میں دیکھا یہ جاتا ہے کہ اگر مین روڈ کلیئر لنک روڈ چھن کلیئر کیا, اس کا فائدہ بہت کم لوگوں کو ملتا ہے کیونکہ وہ مین روڈ تک آ نہیں پاتے ہیں ٹائم پہ. دوسرا ایک اہم نقطہ یہ ہے کہ یم ساتھ ایسی مشین چلاوان یہ میگنمائزڈ روڈس کو بھی اکھاڑ دیتی ہیں.
تو سُہ نۄقصان چھُ اَسہِ پانسٕے گژھان تو اس چیز کا سدباب کیا جا رہا ہے کیا؟ دا بیوٹی آف میکنیکل انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ ہے یہ ہیں جو ہم سنو بلوورس سنو پلوز یوز کرتے ہیں وہ ہم روڈ سرفیس سے آپ یوجولی دیکھیں گے. ہماری گاڑی جانے کے بعد آپ مجھے کہیں بھی اس وقت نہیں دکھا سکتے کہ ہماری مشین نے روڈ ڈیمیج کر دیا. ہاں جو میں نے کہا کہ فکسڈ یہ جو کٹرز ہم بنا رہے ہیں وہ تھوڑا مت ریسٹ کرنا پڑتے ہوں گے اس پر, تو وہ بھی اس میں بھی ہم فلیکسیبل ارینجمنٹ یہ رکھتے ہیں کہ جو کنٹور جو سرفیس بنتی ہے روڈ کی اس حساب سے اس میں بھی موومنٹ آ جاتی ہے. اٹ از اونلی وین وی یوز ڈوزر, جے سی بیز یوز کریں گے, ایسی چیزیں یوز کریں گے. اگر وہ ویل ماؤنٹڈ ہے تو پھر کوئی پریشانی نہیں ہے. ہاں اگر وہ چین ٹریکشن ماؤنٹڈ جو ہوتی ہیں تو ان کی چین سے وہ ڈیمیج ہو جاتی ہے, اس لیے ڈسکریج کیا جا رہا ہے, نہیں الاؤ کر رہے ہیں. ورنہ ہمارے پاس اچھا خاصا ذخیرہ یہاں پر اس وقت بھی جے سی بیز کا جو ہم کام میں لگا سکتے ہیں, بٹ دا ڈیمیج ڈن کولیٹرل ڈیمیج جو ہمارے روڈز کا ہوتا ہے اس کلیئرنس اس سے بیٹر ہے کہ ہم تھوڑا ویٹ کریں. تو جو ہماری مشینری ہے اٹ از موسٹلی ویل ماؤنٹڈ, جو اس کا بلیڈ ہے سنو اٹیچمنٹ ہے وہ اٹ از ویری کیئرفل آف روڈ یہ سیفٹی کا. تو بہت کم ایسے واقعات ہوں گے جو ہماری مشینری کی وجہ سے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ باتیں تو ہم کرتے رہتے ہیں, کیونکہ آج ہم نے سے کہا کہ ہم نے سلو کلیئرنس کے بارے میں بات کی اور آپ کو پی ایچ ای مین کہہ رہے ہیں اس کے بارے میں بھی کچھ بات کریں گے. لیکن پہلے یہ بات بتائیں ہمیں کہ جیسے ہم نے پروگرام کے آغاز میں آپ کے بارے میں کچھ جاننا چاہا تو آپ نے بڑا مختصر سا جواب دیا تھا اس وقت. یہ انجینئرنگ شعبے میں جانا آپ کی اپنی چوائس تھی یا والدین چاہتے تھے کہ آپ انجینئر بنیں؟ اوبویسلی تھنگس ہیپن, مطلب مجھے نہیں لگتا جس ماحول سے میں آیا کہ دیر ویر مینی چوائسز یہی ہیں, یا ڈاکٹر بننا ہے, میڈیکل لینا ہے یا نان میڈیکل لینا ہے. اب میرا شاید بینٹ آف مائنڈ تھا, کہا تھا یو آر گڈ ان میتھمیٹکس فزکس ان سبجیکٹ میں بائی چوائس یا بائی پریشر؟ بائی جو آلریڈی مطلب سٹریٹ جیکٹ بنایا گیا میرے لیے تو میں بھی کمفرٹیبل محسوس کرنا, شاید ان کچھ سوچ کے ہی کیا ہوگا تو میں بھی اس میں کمفرٹیبل ہی رہا. تو نیچرلی تھنگس ہمارے ناظرین اس اشتیاق میں بھی ہوں گے کہ ہمارے عبدالرشید ڈار صاحب جو چیف انجینئر ہیں ہمارے اور ہمارے روڈز کا خیال رکھ رہے ہیں, یہ کہاں سے ہیں, کہاں پہ ان کی پیدائش ہوئی؟ جی میں قصبہ سوپور کا رہنے والا ہوں. تو اپ ٹو 10+2 لیول کی جو ایجوکیشن ہو گئی وہ سوپور میں ہی ہو گئی. پھر انجینئرنگ کالج کے بعد میری تھرو پبلک سروس کمیشن 1988 میں پوسٹنگ ڈائریکٹلی ایز اسسٹنٹ انجینئر ہو گئی. تب سے یہ 2000 کے قریب آئی شفٹڈ ٹو, بیکاز جو پوسٹنگ کا یہ مسئلہ ہوتا تھا سری نگر سے اراؤنڈ کنیکٹ ہوتا, اراؤنڈ 2000 آئی ہیو شفٹڈ ٹو سری نگر. تو اراؤنڈ 2003-04 سے میں سری نگر میں ہی رہائش پذیر ہوں, یہاں نٹی پورہ ایریا سے. تو بیکاز آف ایز ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ یا جو میری مڈل لیول آفیسر ہونے کے ناطے تو پوسٹنگز رہی تو سری نگر سے ہی آپریٹ کرنا پڑا, تو اس لیے کنوینئنٹ رہا میرے لیے. اچھا جیسے آپ نے خود کہا کہ دوست احباب آپ کو پی ایچ ای مین کے نام سے ہی جانتے ہیں, تو آج ہم پی ایچ ای محکمے کی بات کرتے ہیں کیونکہ ونٹرس میں تو اس کی بھی اپنی ایک اہمیت ہوتی ہے. کیا کچھ آپ کو لگتا ہے کہ مطلب کہاں پہ ہیں آج اور کیا کچھ کرنے کی مزید ضرورت ہے؟ اور ساتھ ہی میں یہ بات بھی واضح کیجیے کہ جو ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس آپ نے دیکھے تال میل کی کتنی ضرورت ہے؟ تال میل کی تو زبردست ضرورت ہے فار ایوری ڈپارٹمنٹ. کوئی بھی ایکٹیویٹی کرنے کے وقت جو ہمارا منیمم ڈسرپشن ہو, کنٹینیوٹی رہے سب چیزوں کی, اس کے لیے تو تال میل بہت ضروری ہے. تو پی ایچ ای میں آپ نے کہا کہ کہاں پر امپرومنٹ کی ضرورت ہے یا کچھ, پی ایچ ای سو فار ایز واٹر اویلیبلٹی جو ہماری ہے اس میں اچھا خاصا مطلب یہ ہے جو کشمیر پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ ہے جو سروس لیول یہاں پر لوگوں کو پرووائڈ کی جا رہی ہیں پانی کی ویز ریسٹ آف انڈیا, اس میں پی ایچ ای از کمفرٹیبل. یہاں پر آپ کہیں بھی دیکھیں ٹھیک ہے کہیں دیر کین بھی مطلب کرائسس کہیں پر ہو سکتا ہے یا کچھ, مگر اوور آل چونکہ ہمارے وسائل اچھے خاصے ہیں پانی کے ان کو لوگوں تک پہنچانے میں, تو اس حساب سے سروس لیول کے حساب سے بہت اچھا ہے. اب جو امپرومنٹ کی بات ہے تو امپرومنٹ کی بات ہے اباؤٹ کوالٹی آف واٹر.
اس میں لاٹ نیڈس بہت کچھ کرنا پڑے گا. میں نے پہلے ہی کہا جو کنونشنل ٹریٹمنٹ ہے دیٹ آف کورس ٹیکس, اگر ہم کو اچھے سورس سے پانی مل رہا ہے دین کنونشنل ٹریٹمنٹ از گڈ. اس میں کیمیکل بھی کم یوز ہوتا ہے اور کنونشنل سینڈ ٹریٹمنٹ یہ ہوتی ہے سیٹلمنٹ ہونے کے. مگر جب ٹربیڈیٹی زیادہ آتی ہے, اب ہماری یہاں پر رن آف اتنا تیز سپیڈ سے آ رہا ہے, جو ہمارے مطلب پرسٹین سورسز ہے ان میں بھی وہ گدلا پانی مطلب یہ آ رہا ہے. تو جو مگر یہاں پر جو ہم خاص کر میکینیکل انجینئرنگ جو ہم لفٹ سے وابستہ ہیں, تو ریور سے بہت ساری سکیمز ہیں جو ریور سے پانی اٹھاتی ہیں یا ایسے سورسز سے پانی اٹھاتی ہیں جس کو بہت زیادہ ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے. تو کوالٹی آف واٹر کو امپرومنٹ کرنے کے لیے وہ بیچ نا ات بیاکھ چیز ون کہ دپان یہ ہسا یہ واٹر پائپس شہرس بچھت باقین جائن وارن جائن تم یم زن مہاراجن وقت پائپہ تو تمن پائپن وارن جائن نقصان تہ ووتمت زنگ تہ لوگمت کن جائے تو صاف پانی جو ہے وہ گھروں تک نہیں پہنچ پاتا. اوبویسلی جو ہمارا ٹریٹمنٹ پلانٹ سے پانی نکلتا ہے اس کی ٹیسٹنگ ہوتی ہے, اس کی ڈس انفیکشن ہوتی ہے, تو اس حساب سے وہ بالکل انفیکشن جو پانی کنٹریکٹ جو انفیکشن پانی کرتا ہے اس میں جو غلاظت آتی ہے پیتھوجن یا مطلب کوئی جو کچھ بھی آتا ہے اٹ از ڈیورنگ ٹرانسمیشن. ہیوج ٹرانسمیشن نیٹ ورک, سم آف اٹ اتنا پرانا ہے فرام مہاراجاز ٹائم آف ایج اینٹیک, مطلب یہ کچھ یہ ہے. اور کچھ لائنیں ایسی ہیں مطلب اس طرح پھنچا ہوا ہے which we ourselves don't know, وہ تو ہم کو ایڈمٹ کرنا چاہیے کہ we need to modernize our transmission distribution network. اور اس سے کیا ہوگا اگر ہم آج کی ریشنلی انجینئرنگ حساب سے اس کی ریلیئنگ کریں گے, اس کے نئی ڈسٹریبیوشن جتنا پانی ہم جنریٹ کر رہے ہیں فار سری نگر سٹی اٹ از سفیشینٹ انف فار مور دین مطلب جو ہائیسٹ 200 ایل پی ڈی لے کر بھی اگر ہم چلے تو اس سے زیادہ پانی جو ہم جنریٹ کرتے ہیں. مگر یہ پانی اتنا جنریٹ کرنے کے بعد جو ہماری کنزپشن ہے تو کہیں کہیں پر پاکٹس ہوتے ہیں جہاں پر پانی نہیں ملتا ہے. دس از بیکاز آف یہ ہے ایک مطلب وی مسٹ ایڈمٹ کہ ہمارا جو ٹرانسمیشن سسٹم ہے ڈسٹریبیوشن سسٹم ہے اٹ نیڈ سم ڈوئنگ. اس کو آج کے ماڈرن حساب سے لے کے ریلے کیا جائے اور اس میں جو کنٹامنیشن ہوتی ہیں اینڈ روٹ اس کو چیک کیا جائے. اچھا امبروز یہ کیا تھا لاسٹ لمحات میں ہیں ہم, اور رشید احمد ڈار صاحب سے یہی گزارش کیا اگر کوئی میسیج آپ پبلک کو دینا چاہیں. جی ہاں, اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ میسیج, کیونکہ یہ برف باری کا سلسلہ تو چلتا ہی رہے گا, ہمیشہ ونٹرس آتے رہیں گے, برف باری ہوتی رہے گی, اور ہمیشہ جو عوام کی نظر جو محکمے کی طرف رہتی ہے. بحیثیت ہیڈ آپ میکینیکل انجینئرنگ کشمیر, کیا آپ پبلک کو کہنا چاہیں گے کہ کس طرح پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ ہمیشہ ہم پینک ہو جاتا ہے کہ بھائی ہمارے یہاں پہ برف صاف نہیں ہوئی, تو کیا کہنا چاہیں گے جنرلی ان کو میسیج؟ جو سنو فال ہے نارملی بہت ہی اچھی چیز لگتی ہے جب پہلے سنو یہ ہوتی ہے, مگر اٹ کین اینی ٹائم ٹیک دا شیپ آف اے ڈیزاسٹر. ہم اپنی طرف سے 100% دے رہے ہیں کہ صاف کلیئرنس ہو. نارملی جب تک سویرے جس دن بھی برف باری ہو رہی ہو, جب تک آپ کو پوری انفارمیشن نہ ملے کہ سڑکیں صاف ہے, کلیئر ہے, ڈبل ٹریک کلیئرنس ہے, تب تک مہربانی کر کے روڈز پر مت آئیے. اگر ٹھیک ٹھاک کلیئرنس نہیں ہوئی ہے give us some more time, ہمارے پاس فلیٹ ہیں, it will take us few hours more. ہم ایک بار ٹریفک سڑکوں پر آ گیا, ادھر سے برف باری ہو رہی ہے, our trouble start there. تو اس میں لوگوں کا تعاون چاہیے کہ ہمیں تھوڑا سا موقع دو, کیونکہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں رات بھر زبردست کلیئرنس کرنے کے باوجود بھی سویری پرابلم, بیکاز جو مارننگ میں اتنی ہیوی بہت زیادہ یہ ہو گئی ایز اف وی ہیڈ ڈن نو ورک. بالکل سر, بالکل سر, ہم سیلیوٹ کرتے ہیں آپ میں محکمے کو, سب ورکرز کو جو اس ان ہنگامی صورت میں کام کرتے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ گڈ مارننگ میں آنے کے لیے, اور ناظرین محترم آپ کا بھی بہت بہت شکریہ یہ ایک گھنٹہ ہمارے ساتھ گزارنے کے لیے. خوش رہیے, خوشحال رہیے, اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے, اور دیکھتے رہیے اپنے فیوریٹ شو جس کا نام ہے گڈ مارننگ جے اینڈ کے.